बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद, खैरियत मतलूब। शिकायत ज़ुल्म ब हाकिम बाला। अगर काजी या मुफ्ती या दीवान या किसी अमीर ने किसी पर जुल्म किया हो तो अपना हक पाने के वास्ते हाकिम बाला के सामने उसकी शिकायत करना दुरुस्त है, क्योंकि अगर हाकिम बाला के सामने जालिम की गिबत ना करेगा तो उसका हक बर्बाद हो जाएगा। इसके अलावा हो सकता है कि हाकिम का जुल्म बयान कर देने पर हाकिम बाला जालिम को मौजूल कर दे, ताकि हर शख्स उसके जुल्म से बचे। लिहाजा इन सब फ़वाइद के तहत ये सूरत दुरुस्त है। इरशाद हज़रत शौबा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जालिम की शिकायत करना और किसी फासिक की गिबत लोगों को बचाने की नीयत से दुरुस्त है, बल्कि जालिम का या किसी का ऐब बयान करना ताकि लोग उसकी सोहबत से परहेज़ करें, गिबत नहीं है। इसको स्यूती रहमतुल्लाह अलैह ने दुर्र मंसूर में बहकी से नकल किया है। आयत मुबारका। खुदाबंद आलम फरमाता है, जिसका मफहूम ऐसे है, अल्लाह ताला किसी की बदी का इजहार करने को पसंद नहीं फरमाते, मगर वो शख्स कि जो मजलूम हो उसके लिए जुल्म के इजहार में कोई मुज़ायका नहीं है। दकीका। अल्लाह ताला का मतलब ला युहिब से ये है कि जो शख्स किसी की बदी को आश्कारा करेगा अल्लाह ताला उस पर अजाब नाजल करेगा, और मुराद जहर बिलसू से या दुआ है, जैसा कि इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर कबीर में इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से नकल किया है। बस आयत का मतलब ये है कि अल्लाह ताला दुआए बद को किसी के हक़ में पसंद नहीं करता, मगर वहाँ जो शख्स मजलूम हो उसको जालिम के हक़ में बद दुआ करना दुरुस्त है, और या अयूब बयान करना है, जैसा कि बग़वी ने मुजाहिद से नकल किया है, और या दोनों मुराद हैं, जैसा कि तफसीर जलालीन में पसंद किया है। लिहाजा आयत मुबारका के मानी ये हुए कि जो शख्स किसी के अयूब आश्कारा करेगा या किसी के हक़ में दुआए बद करेगा अल्लाह ताला उसको अजाब देगा, मगर जो शख्स मजलूम हो उसको जालिम के हक़ में बद दुआ करना और उसकी गिबत करना दुरुस्त है। मसलन कहना कि फ़लाँ शख्स ने हमारे माल में चोरी की, हमसे सीना जोरी की, हमारा माल छीन लिया, हमारी ईमानत में ख़यानत की। इसी तरह हर किस्म का जुल्म बयान करना हाकिम बाला के सामने अपना हक लेने के वास्ते दुरुस्त है। हक़ाइक़। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स ने बाज़ लोगों से मेहमानी तलब की। उन लोगों ने उसकी कुछ मेहमानी ना की। उस शख्स ने उन लोगों की शिकायत करना शुरू की और अलल ऐलान उनकी बुराइयां बयान की। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस पर खफा हुए और उसकी शिकायत से नाराज़ हुए। फिलफौर आयत मुबारका नाज़िल हुई और खुदा ने मजलूम को गिबत करने की इजाज़त दे दी। हक़ाइक़। कबीला कुंदा और शहर हज़र मौत के दो आदमियों में बाहम गुफ्तगू हुई। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रमी ने कुंदी के बाप की शिकायत की और कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस शख्स के बाप ने मेरी फ़लाँ ज़मीन छीन ली है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझको दिला दीजिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्ब शरा इस मुकदमे का फ़ैसला कर दिया। इसको अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुद दुआवदी में रवायत किया है। नंबर 2, गिबत इस्लाह अयूब। अगर कोई शख्स किसी ऐब या गुनाह में मुब्तला है, उसकी खबर ऐसे शख्स के ताकि वो इस ऐब से उसको रोकेगा और उसको नसीहत करेगा दुरुस्त है, क्योंकि इस गिबत से उसको फ़ायदा होता है कि वो शख्स इस काम से बचता है
مثلا اگر کسی شخص میں کچھ عیب ہے تو اس کے باپ کو اس سے خبردار کر دینا یا کسی امام کو آگاہ کر دینا۔ اگر قاضی رشوت وغیرہ لیتا ہو تو اس کی خبر سلطان کو کر دینا درست ہے، تاکہ باپ یا امام وغیرہ اس شخص کو فعل بد سے باز رکھیں اور سلطان قاضی کو معزول کر دے یا تنبیہ کر دے، تاکہ تمام مخلوق کو نفع ہو۔ حقائق: حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کے عامل مقرر تھے۔ لوگوں نے بہت سے امور میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی شکایت کی۔ ایک شکایت یہ بھی تھی کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھتے ہیں اور حالت نماز میں قرأت اچھی طرح نہیں کرتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ شکایت سنی تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معزول کر دیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عامل مقرر کر دیا اور ان لوگوں کو کچھ منع نہیں فرمایا۔ پھر سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوایا اور ان سے شکایتیوں کا حال پوچھا اور کہا کہ اے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ لوگ کہتے ہیں کہ تم نماز خوب نہیں پڑھتے ہو۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ جب 4 رکعت ظہر کی، عصر کی یا عشاء کی پڑھتا ہوں تو پہلی 2 رکعتیں طویل کرتا ہوں اور اخیر میں قرأت کم کرتا ہوں، اور جس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے میں بھی اسی طرح پڑھتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم کو تم سے ایسی ہی امید تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھو گے۔ اس حقائق سے معلوم ہوا کہ لوگوں کا عیب چھڑانے کے واسطے غیبت کرنا درست ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو اہل کوفہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت نہ کرتے، اور اگر انہوں نے شکایت کی بھی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی شکایت نہ سنتے، کیونکہ غیبت سننا مثل غیبت کرنے کے ہے۔ حدیث مبارکہ ہے، غیبت سننے والا گناہ میں غیبت کرنے والے کا شریک ہے۔ حقائق: حضرت ابو الہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گوشت بھوننے کا حکم دیا۔ جب وہ چلے گئے تو ایک مسکین آیا اور عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ گوشت بغیر مولا کی اجازت کے اس فقیر کو دے دیا۔ جب ابو الہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا تو اپنے غلام کو مارا۔ اس غلام نے یہ ماجرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا اور اپنے مولا کی شکایت کی، اس نیت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے نصیحت فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بلوایا اور کہا، تم نے عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیوں مارا؟ حضرت ابو الہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میری مرضی کے بغیر اس نے گوشت فقیر کو دے دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو الہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ غلام جو صدقہ کرے گا اس کا آدھا ثواب تمہیں ملے گا، لہٰذا اس کے مارنے میں بے باکی نہ کیا کرو اور صدقہ کے باب میں غلام کو نہ مارا کرو۔ اس کو مسلم نے کتاب و صدقہ میں روایت کیا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اسلامی احکامات پہ بعمل ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جزاک اللہ۔ اگر آپ ہمارے YouTube چینل اسلام ٹی وی بائی وحید جی پر نئے آئے ہیں تو ہم آپ سے ملتمس ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، آل کو چیک ان کر لیں، ہماری ویڈیوز کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔